अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक खैरियत से? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जी जनाब, हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में और आज उर्दू की क्लास में हम क्या काम करेंगे? अच्छा जी, पहले मुझे ये बताइए कि आपने अपना तमाम काम मुकम्मल कर लिया? आपको पता है हमने अपनी किताब के 14 असबाक अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल कर लिए हैं जी। 14 चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं हमारे, तो सबका काम मुकम्मल है। जो हमने पिछला काम अभी अभी कंप्लीट किया था पिछली क्लास में, वो सारा मुकम्मल है। बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं है तो भाई जल्दी जल्दी काम मुकम्मल कीजिए ताकि काम आपका कोई भी इनकम्प्लीट ना हो, कोई चीज़ रह ना जाए, कोई चीज़ मिस ना हो जाए। तो आज हम उर्दू की क्लास में क्या काम करेंगे? आज हम 14 चैप्टर कंप्लीट हो चुके, ठीक है ना। 14 चैप्टर, 14 असबाक हमने मुकम्मल कर लिए। अब क्या करना चाहिए जी? अब हमें नया सबक आज शुरू नहीं करेंगे। मैंने सोचा है कि आज हम रिवीजन करेंगे, ठीक है। कुछ ऐसे असबाक जो हमने काफ़ी दिन पहले सुने थे, पढ़े थे, और हम उन्हें दोबारा सुनते हैं। क्यों सुनेंगे दोबारा? इसलिए कि जब हम सुनेंगे, जब हम कोई चीज़ सुनते हैं तो सारी चीज़ें वापस रिकॉल हो जाती हैं हमारी। तो आपकी किताब का एक बहुत ही खूबसूरत सबक जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, आज वो सबक मैं आपको दोबारा पढ़ के सुनाऊंगी। जब हम उस सबक को सुनेंगे तो आपके जहन में सारी चीज़ें उस सबक से मुताल्लिक जितने सवाल जवाब थे, क्या पढ़ा था, क्या डिस्कस किया था, सारी चीज़ें वापस आना शुरू हो जाएंगी आपके जहनों में। इसका मतलब है कि रिवीजन इंशाल्लाह हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा, ठीक है। तो फिर स्टार्ट करें रिवीजन की क्लास। चलें, मैं आपको बताती हूँ कि हम आज किस चैप्टर को रिवाइज करने वाले हैं, यानी कौन सा चैप्टर है जो मैं आज आपको दोबारा पढ़ के सुनाने वाली हूँ। ये है आपकी किताब का सबक नंबर 3, बाब नंबर 3, जिसका नाम है किरदार, और ये आपकी किताब के पेज नंबर 11 पे मौजूद है। ये सबक मुझे बहुत अच्छा लगता है। मुझे पता है आप में से भी बहुत से लोगों को ये सबक अच्छा लगता है। तो चलें, आज क्या करना है? आपने कोई काम नहीं करना, लिखने का, सुनने का करना है। बुक बंद करके रख दीजिए और सिर्फ खामोशी से पूरी तवज्जो से सुनिए। बहुत दिन पहले हमने पढ़ा था, हो सकता है कि कुछ दोस्त हमारे भूल गए हों कि इस सबक में किस बात का जिक्र था। तो चलें हम सुनते हैं दोबारा। मज़ेदार सा सबक, बहुत अच्छा सबक। ये है हमारी किताब का सबक, सबक नंबर 3, नाम है किरदार। और इसमें जो लिखा गया है, जो चीज़ मौजूद है, वो है अल्लामा इकबाल की नज़म इब्लीस की मजलिस शूरा से लिया गया है, ठीक है, उससे माखूज़ है। आगे सुनते हैं क्या हो रहा था यहाँ पे। इंसान जन्नत से ज़मीन पर भेजा गया तो इब्लीस भी इसके पीछे चला आया। इंसान तो आया था अल्लाह का खलीफा बनकर, और इब्लीस आया इंसान को भटकाने। इंसानों की आबादी में इजाफा हुआ, साथ साथ इब्लीस ने भी अपनी फौज बढ़ाई। आज हर इंसान के साथ इब्लीस का एक चेला होता है जो इंसान को गलत कामों पर उकसाता रहता है। इब्लीस के साथी अक्सर उससे भटकाने के गुर सीखने आते हैं। उसने एक मजलिस का नक्शा अल्लामा इकबाल ने अपनी नज़म इब्लीस की मजलिस शूरा में खींचा है। मजलिस के आगाज़ में इब्लीस सीना तान कर अपने कारनामे सुनाता है। मैंने इंसान को अल्लाह से दूर किया, गरीब से हिम्मत छीनी, अमीर को लालच का टीका लगाया, कौमों के बीच नफ़रत पैदा की। इब्लीस अपनी तारीफ़ करना ख़त्म करता है तो उसके साथी उसकी तारीफ़ शुरू करते हैं। पहला, दूसरा और फिर तीसरा, सब बढ़ चढ़कर इब्लीस के कारनामे गिनवाते हैं। मगर 5वां तारीफ़ के बाद एक नई बात कहता है। जनाब आली, आपकी अक्लमंदी का क्या कहना, मगर मुझे डर है कि आपका असर ख़त्म होने को है। यूरोप में इनकलाब आने वाला है, कोई कौम वहाँ से उठेगी और आपके बनाए निज़ाम को ख़त्म कर देगी। ये सुनकर इब्लीस कहता है, हाँ मुमकिन तो है दुनिया से मेरा असर ख़त्म हो जाए, मगर ये यूरोप नहीं कर सकता।
وہ اپنے ساتھیوں کو تفصیل بتاتا ہے کہ کون سی قوم ایسا کر سکتی ہے۔ مجلس ختم ہوتی ہے تو ابلیس کسی گہری سوچ میں ڈوبا قلم اٹھاتا ہے اور لکھنا شروع کرتا ہے ایک خط۔ حضرت اقبال، آج ہمارا اجلاس ہوا، تقریباً ساری باتیں ہوئیں جن کا ذکر آپ نے اپنی نظم ابلیس کی مجلس شورا میں کر چکے ہیں۔ میرے کارناموں اور کامیابیوں کا خوب بیان ہوا۔ پھر آ گئے ہم اسی موضوع پر جہاں ہمیشہ آ جاتے ہیں۔ میں نے اعلان کیا، عصر حاضر کے تقاضاؤں سے ہے لیکن یہ خوف، مجھے اس پریشان حال انسان کو دیکھ کر ڈر لگتا ہے، ہو نہ جائے آشکارا شرع پیغمبر کہیں، یعنی انسان حق اور سلامتی کی تلاش میں نہ نکل پڑے اور ڈھونڈتا ہوا اسلام سے واقف نہ ہو جائے۔ میرے ساتھی اسلام کی طاقت سے قدرے ناواقف ہیں، لہٰذا میں نے انہیں ڈرایا، ڈرو اسلام سے ساتھیوں، اس سے ڈرو۔ الحذر آئین پیغمبر سے 100 بار الحذر۔ وہ میری بات سن کر گھبرا گئے، پوچھا اسلام میں کیا خاص بات ہے؟ میں نے بتایا، حافظ ناموس زن مرد آزما مرد آفریں، اسلام کے ماننے والے عورت کی حفاظت کرتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں، اس کے ماننے والے ڈرتے نہیں اور نہ ہی کسی کے دباؤ میں آتے ہیں۔ ساتھیوں نے پوچھا، آپ فرمائیے کیا دنیا کو اسلام سے دور رکھنا ضروری ہے؟ میں نے جواب دیا، چشم عالم سے رہے پوشیدہ یہ آئیں تو خوب۔ آگے سنتے ہیں پھر کیا بات چیت ہوئی۔ جی ساتھیوں، دنیا کا اسلام سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ ساتھ ہی میں نے انہیں ایک اچھی خبر بھی سنا دی، یہ غنیمت ہے کہ خود مومن ہے محروم یقین۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ دنیا میں اسلام کو پھیلانا مسلمانوں کا کام تھا، مگر وہ یہ نہیں کر رہے کیونکہ انہیں خود پر یقین نہیں رہا۔ میرے ساتھی بڑے تابعدار ہیں، فوراً پوچھا، ہم مسلمانوں کو اسلام پھیلانے سے کیسے روک سکتے ہیں؟ میں نے بتایا، تم اسے بیگانہ رکھو عالم کردار سے، تم بس ان کا کردار نہ بننے دینا۔ پوچھنے لگے، یہ کردار کیا ہوتا ہے؟ میں نے سمجھایا، کردار ہوتا ہے سچ بولنا، ایمانداری، دوسروں سے محبت اور وقت کا صحیح استعمال۔ تم یہ سب چیزیں مسلمانوں میں پیدا نہ ہونے دو۔ اس سے کیا ہوگا؟ انہوں نے پوچھا۔ میں نے بتایا، تابسات زندگی اس کے سب مہرے ہوں مات، پھر ان کا کوئی کام بھی ٹھیک نہیں ہوگا۔ جس کا کردار نہ ہو اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا۔ علامہ صاحب، آپ بھی سوچ رہے ہوں گے یہ میں کہاں آپ کی لکھی نظم آپ ہی کو سنانے بیٹھ گیا۔ علامہ صاحب، دراصل مجھے تو آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا۔ اس نظم کو لکھے آج 78 سال بیت گئے ہیں، مگر کردار آج بھی نظر نہیں آتا۔ صاف نظر آ رہا ہے مسلمان آپ کے پیغام کو بھول چکے ہیں۔ تو میرا آپ سے سوال ہے، کیا آپ کو دکھ نہیں ہوتا؟ مسلمان آپ کے لکھے کو بھول کر میرے کہے پر عمل کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، میرے سوال کا برا مت مانیے گا، اور ہاں، میں آپ کو جواب دینے پر مجبور بھی نہیں کروں گا کیونکہ میں جانتا ہوں کہ آپ کیا جواب دیں گے۔ آپ کا عقیدت مند ابلیس۔ تو یہ ہے ہمارا سبق کردار، بہت ہی خوبصورت طریقے سے لکھا ہوا۔ ابلیس بات کر رہا ہے، اور میں نے آپ کو پتہ یہ سبق کیوں سنایا ہے؟ تاکہ آپ سوچئے گا دوبارہ۔ آپ نے سنا نا، ہم پہلے بھی سمجھ چکے ہیں اس سبق کو۔ سوچئے گا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، کیا ہم شیطان کے بہکاوے میں ہیں، اس کے کہے پر عمل کر رہے ہیں، یا اسلام اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت نبوی پر عمل کر رہے ہیں، اللہ کے احکامات مان رہے ہیں یا نہیں؟ اپنا تجزیہ کریں، اپنے بارے میں سوچیں، اور آپ نے اس سبق سے کیا سیکھا ہے؟ آج سن کے یہ سبق کیسا لگا، کیسی رہی ریویژن کلاس، یہ آپ نے بتانا ہے ایک وائس ریکارڈنگ میں اپنی ٹیچر کو۔ تو آج کے لیے پھر مجھے دے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔